बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है तमाम अहबाब खैरियत से होंगे। तो आज हम बात करेंगे कामयाबी के चंद उसूलों पर कि जिन पर चलकर इंसान किसी मकसद में कामयाब होता है। कामयाबी हमेशा उनको मिलती है जो अपने इरादों पर यकीन के साथ डटे रहते हैं और मुसलसल मेहनत करते हैं। कामयाबी एक दिन में हासिल होने वाली चीज़ नहीं, बल्कि इसके पीछे सालों की मेहनत और पुख्ता यकीन और इरादा शामिल होता है। तो अपने मकसद में कामयाबी हासिल करने के उसूल तो बहुत सारे हैं, लेकिन हम उनमें से चंद पर आज बात करेंगे। तो उनमें से सबसे पहला उसूल, सबसे पहला कायदा जिस पर चलकर इंसान अपने मकसद में कामयाब हो सकता है, वो ये है हमेशा मुस्बत और बड़ी सोच रखें। क्योंकि आप ज़िंदगी में जो कुछ भी हासिल करते हैं उसका बराह रास्त ताल्लुक़ आपकी सोच के साथ होता है। अपने ख़यालात को और सोच को बड़ा कर लें। मनफी ख़यालात को और हार जाने के डर को ज़हन से निकाल दें। इसीलिए कहा जाता है कि अच्छा सोचोगे तो अच्छा होगा, यानी मुस्बत सोच और बड़े ख्वाब ये एक कामयाब इंसान की अलामत है। मनफी ख़यालात और छोटी सोच रखने वाला इंसान ज़िंदगी में कभी भी कामयाब नहीं हो सकता। इसलिए क्योंकि लोग भी उससे नफ़रत करते हैं। लोगों को मालूम है कि अगर हम इसके सामने कोई बात भी करेंगे तो फिर ये मुस्बत पहलू उठाने की बजाय मनफी पहलू पर बात करेगा और मनफी ख़यालात का इजहार करेगा। इसलिए वो उससे दूर रहते हैं और उससे ताल्लुक़ तोड़ने की कोशिश करते हैं। वो अपने आप को उनसे बचाने की कोशिश करते हैं। तो क्या करें? हमेशा ज़िंदगी में मुस्बत रहें और बड़ी सोच रखें। ज़िंदगी में कामयाब होने का ये पहला कायदा है। और दूसरा उसूल, दूसरा कायदा कि अपनी कंपनी को ठीक करें। यानी आपके जो इर्द गिर्द के लोग हैं, आपके सर्कल के लोग, वो दायरा कि जिसके अंदर ऐसे लोग शामिल हैं कि जिसके साथ हम और आप रोज़ जिनकी सोहबत में बैठते हैं, तो उन लोगों को सही कर लें, उनको ठीक कर लें। मनफी सोच रखने वाले, उम्मीदों पर पानी फेरने वाले, आपके बड़े बड़े ख्वाबों को तोड़ने वाले, हौसले को तोड़ने वाले, उन लोगों से किनारा कशी कर लें। उन लोगों से बचें, उनसे दूर रहें और ऐसे लोगों को अपने सर्कल के अंदर, अपने दायरा के अंदर शामिल करें कि जो आपको हौसला दें। उन लोगों से बचें जो हर छोटे काम को, हर काम को आपके सामने मुश्किल बनाकर पेश करें। और ऐसे लोगों को अपनी कंपनी के अंदर, अपने सर्कल के अंदर शामिल करें। ऐसे लोगों की सोहबत में बैठें कि जो आपके हौसले को, आपकी उम्मीद को बढ़ाएं, ना कि उसको तोड़ें। यानी आपको ये ना कहें कि ये काम बहुत मुश्किल है, तू कभी भी नहीं कर सकता, आज तक किसी ने नहीं किया, तू भी नहीं कर सकता। ऐसे फिर क्या होगा कि आपकी उस काम को करने की जो उम्मीद होगी वो टूट जाएगी और आप फिर उस काम से पीछे हट जाएंगे और नाकाम हो जाएंगे। तो इसलिए इस तरह के लोगों से दूर रहें और ऐसे लोगों को अपनी कंपनी में शामिल करें जो कहें नहीं नहीं यार तू कर सकता है, ये काम मुश्किल नहीं बल्कि बहुत आसान है, अगर फ़लाँ शख्स ने कर लिया तो तू भी कर सकता है। यानी आपके हौसले को बढ़ाएं, आपको मोटिवेट करें, आपकी उम्मीदों को यकीन में बदल दें। ऐसे लोगों को अपनी कंपनी के अंदर शामिल करें और ऐसे लोगों की सोहबत को अपनाएं। एक शख्स था ना, उससे किसी ने पूछा कि यार तू तो ज़ीरो हो गया था, तू तो बिल्कुल नाकाम हो गया था, तो आज इतनी देर के बाद तो कैसे कामयाब हो गया, कैसे इस मकसद को पाने में तूने कामयाबी हासिल की? तो उस शख्स ने आगे से जवाब दिया कि जब मैं ज़ीरो हो गया था, जब मैं बिल्कुल नाकाम हो गया था, तो मैंने क्या किया, मैंने हार नहीं मानी, मैंने कोशिश जारी रखी और उसके साथ साथ मैंने एक काम किया। वो ये कि ऐसे लोग के ख़यालात मनफी थे, जिनकी सोच छोटी थी, ऐसे लोग कि जो मेरी उम्मीदों को तोड़ने वाले थे, मैंने उन सब की एक लिस्ट बनाई और उसको आग लगा दिया और उन लोगों को मैंने अपने सर्कल से निकाल दिया, उनसे दूर रहना शुरू कर दिया और ऐसे लोगों को अपने सर्कल में शामिल किया कि जो ये कहते थे कि यार तू ये कर सकता है, तू ये काम कर सकता है, हमने किया है तो तू भी कर सकता है। तो उस शख्स ने कहा मैंने अपने सर्कल के अंदर, अपनी कंपनी के अंदर कामयाब लोगों को शामिल किया, जिस वजह से आज मैं ज़ीरो से इस मकाम पर पहुंचा हूं। और दूर रहने से मुराद ये है कि आप उनकी बातों को अहमियत ना दें। ऐसे लोग जो आपकी उम्मीदों पर पानी फेरते हैं, आपके ख्वाबों को तोड़ने की कोशिश करते हैं, उन लोगों की बातों पर कान ना धरें, उन लोगों की बातों से किनारा कशी इख्तियार कर लें। क्योंकि अगर आप उन लोगों की बातों को अहमियत देंगे, उन लोगों की बातों को अहम समझेंगे, तो आप अपने ख्वाबों को पूरा करने में कभी भी कामयाब नहीं हो सकते। वो क्लासरूम में टीचर ने क्या किया, बोर्ड के ऊपर एक सवाल लिखा
اس دوران کلاس میں ایک بچہ سو رہا تھا اور باقی سب جو ہے وہ ٹیچر کی طرف دیکھ رہے تھے۔ اس دوران کلاس میں ایک بچہ سو رہا تھا۔ ٹیچر نے کیا کیا، بورڈ کے اوپر وہ سوال لکھا اور بچوں سے کہا کہ یہ سب سے مشکل ترین سوال ہے، اسے کوئی حل نہیں کر سکتا، تو ایسا کرو یہ سوال تم اپنے پاس لکھ لو اور کل اسے حل کرنے کی کوشش کرنا اور حل کر کے لے کے آنا۔ کیا ہوا، تھوڑی دیر گزری، جو بچہ سویا تھا وہ اٹھ گیا اور اس ٹیچر نے کیا کیا، اس سوال کو دوبارہ دہرایا اور کہا کہ جلدی سے اس کو نوٹ کر لو، کل اس کو حل کر کے لے کے آنا ہے۔ اب جب بچے نے یہ بات سنی، اس نے بھی جلدی سے وہ سوال اپنے پاس نوٹ کر لیا۔ اب اگلے دن کیا ہوا کہ پوری کلاس میں وہ سوال کسی بچے سے حل نہ ہوا سوائے اس بچے کے کہ جو سو رہا تھا اس دوران۔ کیونکہ اس کے کانوں نے یہ نہیں سنا تھا کہ کوئی اسے حل نہیں کر سکتا، یہ مشکل ترین سوال ہے، بلکہ اس نے اس کو حل کر لیا۔ یہ اگر ہم لوگوں کی باتوں پر توجہ دیں جو کہیں کہ یہ کام مشکل ہے، تم نہیں کر سکتے، تو پھر ہم واقعی میں وہ کام کبھی نہیں کر سکتے۔ تو کیا اصول ہے کہ ہم اپنی کمپنی کو ٹھیک کریں، ہم ایسے لوگوں کو شامل کریں، ہمیں امید دلائیں۔ تیسرا اصول، تیسرا قاعدہ کہ اعتدال کے ساتھ چلیں، میانہ روی اختیار کریں، کیونکہ زندگی کے اندر کسی مقصد کو پانے کے لیے، کسی مقصد کے اندر کامیاب ہونے کے لیے اعتدال کا ہونا بہت لازمی ہے، کیونکہ ایک غلط اور جذباتی قدم آپ کی محنت پر پانی پھیر سکتا ہے۔ تو زندگی میں ہر کام کو اصولوں کے مطابق سوچ سمجھ کر کریں، پختہ ارادہ اور اعتدال کے ساتھ چلنا، یہ زندگی میں ہر مقصد کے اندر ہم کو کامیاب کر سکتا ہے۔ تو کیا کریں، اعتدال کے ساتھ رہیں اور میانہ روی اختیار کریں۔ پھر اس کے بعد والا قاعدہ اصول کہ اپنی ناکامی کو تسلیم کریں، کیونکہ زندگی میں کوئی بھی انسان پہلی دفعہ کامیاب نہیں ہو جاتا، بلکہ اگر ہم کسی بھی کامیاب انسان کی زندگی کو پڑھ کے دیکھیں تو اس کے پیچھے کئی طرح کی غلطیاں اور ناکامیاں شامل ہوتی ہیں۔ زندگی میں اگر بندہ کبھی ناکام ہو بھی جائے تو اس کو تسلیم کریں اور اس پر پچھتا کر وقت ضائع کرنے کی بجائے اس چیز پر غور کریں کہ غلطی کہاں ہوئی تھی اور آئندہ سے ہم نے کس چیز سے بچنا ہے، کس غلطی کو دور کرنا ہے جس کی وجہ سے ہمیں ناکامی ہوئی، تاکہ دوبارہ اس غلطی کو دہرا کر بندہ کبھی ناکام نہ ہو۔ تو اپنی ناکامی کو تسلیم کریں۔ اور اگلا اصول، آج کا کام آج ہی مکمل کریں، اس کام کو کل پر مت چھوڑیں۔ کاہلی اور سستی سے بچیں، کیونکہ جو انسان سست ہو جاتا ہے، کاہل ہو جاتا ہے، پھر وہ کبھی بھی کسی مقصد میں کامیاب نہیں ہو سکتا۔ جو اپنے کام کو، آج کے کام کو آج کی بجائے اگلے دنوں پر چھوڑتا ہے، وہ پھر کبھی بھی اس کام کو کرنے میں کامیاب نہیں ہوتا۔ چھٹا اصول کہ اپنے خیالات کو منفرد رکھیں، کسی کامیاب انسان کو دیکھ کر اس کے اندر اپنے آپ کو ڈھالنے کی کوشش نہ کریں، بلکہ منفرد طریقہ اپنائیں، کیونکہ ہر کامیاب شخصیت کی کہانی، حالات اور معاملات الگ ہوتے ہیں۔ تو اس کی بجائے اپنے مقاصد اور منزل مقصود پر پہنچنے کے جائزہ لیں اور ایک جامع منصوبہ بندی بنا کر آہستہ آہستہ اس پر چلیں، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ مثبت رویہ اپنائیں، کیونکہ یہ رویہ انسان کو وہ حاصل کرنے میں مدد دیتا ہے جو زندگی میں وہ حاصل کرنا چاہتا ہے۔ تو تحمل مزاجی اور مثبت انداز، یہ بھی انسان کو کامیاب ہونے میں مدد دیتا ہے۔ اور آخری مقصد، آخری اصول، آخری قاعدہ کہ خود پر یقین رکھیں، اپنی قابلیت پر یقین رکھیں، اپنے اندر پائی جانے والی خصوصیات کو مانیں اور اس پر یقین رکھیں، اور سوچیں کہ آپ یہ کام کر سکتے ہیں۔ جس انسان کو اپنی قابلیت پر یقین نہیں، جو سوچتا ہے کہ میں کچھ بھی نہیں کر سکتا، وہ پھر زندگی میں کچھ نہیں کر سکتا، پھر وہ زندگی میں کسی مقصد میں کامیاب نہیں ہو سکتا۔ تو اپنے اوپر یقین رکھیں، اپنے قابل ہونے پر اعتماد رکھیں، کیونکہ خود اعتمادی اور خود پر یقین یہ انسان کو کسی مقصد میں کامیاب ہونے کے لیے بہت مدد دیتا ہے۔ ناکامی کے خوف سے جان چھڑائیں۔ کسی مقصد کو پانے کے لیے اگر کہیں کسی رستے میں کسی جگہ پر انسان ناکام ہو جائے تو اس پر پچھتانے کی بجائے دوبارہ اٹھے اور دوبارہ اس مقصد کو پانے میں کوشش کرے۔ تو یہ ایسے چند اصول ہیں کہ جن پر چل کر انسان کسی مقصد میں کامیاب ہو سکتا ہے۔ تو ان اصول کو اپنانے کی ضرورت ہے۔ اگر آج ہم ان اصول کو اپنائیں تو ہم بھی اپنی زندگی کے اندر کامیابی حاصل کر سکتے ہیں، ہم بھی اپنی زندگی میں کسی مقصد کو پانے میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔